अस्सलाम वालेकुम। पिस्सू, जुएं, लीखें, चिचड़ियाँ हमारी मुर्गियों के परों के नीचे जिल्द के मुख्तलिफ हिस्सों से चिमट कर उन्हें मसलसल तनाव में रखती हैं। जिल्द पे मौजूद रगों से खून को अपनी ग़िज़ा के तौर पे इस्तेमाल करके मुर्गियों को कमज़ोर करने वाले ये बैरूनी तफेलिए खून की कमी, सोकड़ा, कम अंडे और बिलाखिर अपने मेज़बान की मौत का बायस बन जाते हैं। मुर्गियों को इन कीड़ियों, पैरासाइट, हशरात वगैरह से महफूज रखने के लिए इस वीडियो में बात होगी। डरबे का दरवाज़ा खोलते हैं कि मुर्गियों को हम बाहर निकालें। अंदर की जानब इस तरह से एक मरी हुई मुर्गी आपको नजर आती है। तो आजकल के मौसम के हिसाब से सबसे पहले आपके जहन में ये आता है कि ये सर्दी की वजह से हुआ होगा। जब भी चिकन्स की अमवात हो, आपको कुछ ना कुछ उसकी वजह के बारे में लाजमी तौर पर इल्म होना चाहिए। बगैर वजह को ढूंढे चिकन को ऐसे ही फेंक देना आने वाले दूसरे फ्लाक्स के लिए या मौजूद फ्लाक में दूसरे चिकन्स को नुकसान पहुंचाने के मतरादफ होता है। हमें इसकी पोस्टमार्टम करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि ज़ाहिरी तौर पे देखने से ही इसमें हमें पिस्सू नजर आ गया। अब इस डरबे में, इस मुर्गी खाना में 20 चिकन्स थे। 20 में से एक की इन एक्टोपैरासाइट्स की वजह से, बैरूनी तफेलियों की वजह से मौत हुई है, तो बाकी भी इस वजह से मर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने ये काम करना है कि अंदर की जानब मौजूद जो पिंजरा होगा उसकी बाकायदा इंस्पेक्शन करनी है। वहाँ पे आप लकड़ी की राख बखेर के रख दें या अलहदा इस तरह के छोटे छोटे से डब्बे बना के वो आप अपने चिकन्स के पास रख लें, ताकि वो इसमें बैठ के पहलू के बल लेट के अपनी टांगों के ज़रिए, पंजों के ज़रिए, परों और चूंच के ज़रिए इस राख को अपने ऊपर बखेर सकें। इससे अंदर मौजूद लीखें, जुएँ, पिस्सू या चिचड़ियाँ, उनसे निजात हासिल करने में उन्हें मदद मिलती है। ये घरेलू पैमाने पे हमारे पास एक आसान, सस्ता तरीन ज़रिया होता है ट्रीटमेंट करने का, उनसे जान छुड़वाने का और मुस्तकबिल में अपने चिकन्स को इस तरह के हालात से बचाने का। दूसरे नंबर पे होता है कि आपको अगर करीबी वेटनरी क्लिनिक पे डाईएटोमेशियस अर्थ दस्तयाब हो जाए, ये एक ज़बरदस्त चीज़ होती है इस तरह के हशरात से जान छुड़वाने के लिए। ये भी नहीं है तो आपके पास कोई इंसेक्ट किलर होना चाहिए, जो मैं आपको ऊपर वीडियो क्लिप में दिखा रहा हूँ। इसको आप वहाँ पे स्प्रे करते हैं कि जिस जगह पे हशरात का मस्कन है, जहां से वो कीड़े मकोड़े आपके चिकन्स तक रसाई हासिल कर। मुर्गी खाना आपके पास भी इसी तरह का ही है, तो कभी भी उसमें से यकीनी तौर पे ये चीज़ें ख़त्म हो ही नहीं सकती। नीचे की जानब मट्टी है, अतराफ में छोटे छोटे सुराख भी मौजूद हैं, तो इस जगह के ऊपर इन पैरासाइट्स का मौजूद होना या पे इनकी ग्रोथ होना, ये को हैरान कुन बात किसी भी लिहाज से नहीं है। लिहाजा जब भी चिकन रखें, जिस भी मुर्गी खाना में रखें, उस डब्बे के अंदर आपने किसी भी हाल में हशरात की तादाद में इजाफा नहीं होने देना। अगर आपने अपने चिकन्स को डस्ट बाथिंग की या लिटर बाथिंग की सहूलत मुहैया की हुई है, तो ऐसे चिकन्स में भी हशरात इतनी ज़्यादा मिकदार में इतनी आसानी से इकट्ठे नहीं हो सकते। हम उन्हें डस्ट बाथिंग के लिए या लिटर बाथिंग के लिए अगर इस तरह से वुड ऐश ऑफर करते हैं, एक तंगारी में डाल के या इस तरह के छोटे छोटे बॉक्सेस में डाल के, तो जो भी मुर्गी बेजारगी महसूस कर रही है, उकताहट महसूस कर रही है, तंग आ चुकी है इस तरह के पैरासाइट से, वो अपने आप को इसके अंदर कुछ देर के लिए बिठा के पुरसकून महसूस करती है। ये हमारी मुर्गियों में कुदरत की जानब से एक ऐसा अमल होता है कि जिसे करके अपने आप को वो बहुत ज़्यादा हैप्पी महसूस करती हैं। ये हेल्दी चिकन्स के साइंस होते हैं। आपने इन्हें जब भी रखना है, कोशिश कीजिएगा कि उस जगह पे प्लेस करें जहाँ पे सनलाइट आसानी से उन्हें दस्तयाब हो रही है। अगर आप ये काम भी नहीं कर रहे, तो जहाँ पे आपने मुर्गियाँ रखी हुई हैं उस जगह पे मौजूद लिटर मटेरियल के ऊपर या तो आप वुड ऐश बिखेरें या उसके ऊपर डाईएटोमेशियस अर्थ बिखेरें या लहसुन वाले पानी का स्प्रे कर लें। इन तीनों में से किसी एक का भी इंतखाब हमारे चिकन्स को इस तरह के हशरात से निजात दिलाने के लिए काफ़ी होता है। आप ये काम भी कर सकते हैं कि वहीं पे जिधर आपने लिटर मटेरियल बिछाया हुआ है, जो भी बिछाली मुर्गी के नीचे है, उसका छोटा सा एक गड़ा बना दें, उसके अतराफ में थोड़ी ज़्यादा मिकदार में वहाँ पे बिछाली बिछाएं, तो उसमें आपके चिकन्स जब बैठेंगे वहाँ पे उन्हें ये सहूलत आसानी दस्तयाब हो जाएगी कि वो उसमें बाथिंग कर सकें। जब आप इस तरह के गड़े या बॉक्सेस अपने चिकन्स को देंगे, तो हो सकता है पहले 24 घंटे, 32 घंटे या मे भी 48 घंटों तक वो उसके नज़दीक ना आए, वो इससे डर सा महसूस करें, वो ऐसा फील करें कि ये चीज़ हमारे लिए मुनासिब नहीं है। लेकिन कोई एक भी चिकन 48 घंटों के बाद उसमें थोड़ी देर के लिए आके बैठ गया, तो उसे देखा देखी जितने भी फ्लाक में दूसरे चिकन्स होते हैं वो अपनी अपनी बारी का वेट करते हैं। जहाँ पे आपको इस तरह के सुराख नजर आए, दराड़े नजर आए, दर्जे नजर आए, उस जगह पे आप स्प्रे कर सकते हैं। कोई भी ऐसा स्प्रे जो एक्टोपैरासाइट्स को, इन तफेलियों को, हशरात को मारने के लिए आपको बआसानी दस्तयाब हो सके।
اس کے علاوہ مزید میڈیسنز بھی ہیں جو آپ کے ساتھ آگے چل کے شیئر کروں گا. فی الحال میں آپ کے ساتھ وہی چیزیں شیئر کر رہا ہوں جو آپ کو سستی پڑے, آسانی سے دستیاب ہوں. اگر اس کے اوپر بہت زیادہ مقدار میں کیڑیاں ہیں, چیچڑیاں ہیں, لیکھیں, جوئیں, پسو ہیں, تو آپ کسی اس برڈ کو پکڑ کے اس میں خود ڈال سکتے ہیں کہ جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں تو پہلے سے ہی کافی زیادہ کثرت ہے اس طرح کے ایکٹو پیراسائٹس کی. میں مزید ویٹ نہیں کر سکتا, کہیں ایسا نہ ہو کہ چکن ہی نہ ضائع ہو جائے. تو اس کو آپ تھوڑی دیر کے لیے بٹھائیں گے وہاں پہ پہلو کے بل. ایک مرتبہ وہ باہر نکل بھی گیا, کچھ منٹوں کے بعد پھر سے وہ اس میں دوبارہ انٹر ہو جائے گا. جلد کے مختلف حصوں میں آپ کو سرخی نظر آئے گی یا سوزش نظر آئے گی. پروں کے جو جوائنٹس ہوتے ہیں جہاں پہ وہ اگرے ہوتے ہیں اس جگہ پہ آپ کو کافی زیادہ ایسی کنڈیشن نظر آتی ہے کہ جس میں آپ کو ایسے لگتا ہے انیشلی کہ یہاں پہ کوئی چوٹ لگی ہو, جیسے کہ زخم بڑھ رہا ہو, لیکن ایکچولی وہ وہاں پہ بہت زیادہ انفیسٹیشن کی وجہ سے, بہت زیادہ برمار کثرت کی وجہ سے اس طرح کی صورتحال سکن کی ہوتی ہے. آپ کو بعض اوقات بیچ میں اس طرح کے چکنز گنجے بھی نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں. ان کے گنجے ہونے کی بیسک وجہ یہ ہوتی ہے, اگر ان کے ڈربے کے آگے پیچھے یا جہاں پہ انہوں نے چلنا پھرنا, گھومنا, کھانا پینا ہوتا ہے اس جگہ پہ حشرات موجود ہیں, وہاں پہ ایکٹو پیراسائٹس موجود ہیں. ایک مرتبہ اس طرح سے ان کی ٹریٹمنٹ کرنے کے بعد 2 ہفتوں کے بعد آپ نے پھر سے ایسے ہی علاج کرنا ہے, پھر سے اس عمل کو آپ نے دہرانا ہے اور یقینی بنانا ہے کہ ہم نے ان حشرات کا سورس باقاعدہ طریقے سے ختم کر لیا ہے. کیونکہ اگر تھوڑی سی بھی مقدار ان کی باقی رہی تو یہ آپ کے چکنز کے جسم میں ڈی ہائیڈریشن کرتے رہتے ہیں. پانی کی کمی ہونے کی وجہ سے ان کا آپ کو دن بدن وزن نیچے آتا محسوس ہوتا ہے. ڈائیٹومیشیس ارتھ انتہائی زبردست چیز ہے اگر آپ اس کو اس طرح کی ٹریٹمنٹ کے لیے یوز کرنا چاہیں. اگر بہت زیادہ تعداد میں یہ والے حشرات ہو جاتے ہیں تو آپ کے چکنز کی آنتوں کی خرابی کا بھی باعث بنتے ہیں. چکنز انٹرائٹس کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں. جیسے جیسے وہ مسلسل تناؤ کا شکار رہتے ہیں ویسے ویسے آپ کے چکنز کا امیون سسٹم نیچے آ رہا ہوتا ہے اور اس کے بعد ایکولائی بہت جلدی ان کے اوپر حملہ آور ہو جاتا ہے. یہ والی چیزیں آپ کو ذرا مہنگی پڑتی ہیں لیکن ہیں ایفیکٹو, مؤثر ہیں. اس سے آپ ایکٹو پیراسائٹس کو ختم کر سکتے ہیں. ایک مرتبہ اگر آپ نے اس طرح کی چیزوں کا استعمال کر لیا تو اب وہاں پہ دراڑوں پہ باقاعدہ طریقے سے سیمنٹ یا کوئی اور ایسا میٹیریل لگائیے گا تاکہ دوبارہ سے وہاں پہ یہ والے پیراسائٹس اپنا مسکن نہ بنا سکیں, وہاں پہ ان کی تعداد میں اضافہ نہ ہونے پائے. اس لیے میں آپ سے شیئر کر رہا ہوتا ہوں کہ سوکڑا کو دیکھ کے فوری طور پہ اس کے لیے کسی ایک دوا کا یوز کرنا نہ شروع کر دیا کریں. اس کی پہلے وجہ کو تلاش کیا کریں. وجہ کو تلاش کر کے پہلے اس چیز کو مینجمنٹلی ٹھیک کرنا پڑتا ہے, ساتھ ساتھ ہمیں اس کی ٹریٹمنٹ کرنی پڑتی ہے تاکہ اگلی مرتبہ چند ہی دنوں کے بعد, ایک مرتبہ ہماری مشقت ہونے کے بعد دوبارہ سے یہ صورتحال نہ امڑ آئے. جتنا زیادہ آپ اس جگہ کی ڈس انفیکشن کر سکتے ہیں, صفائی ستھرائی کر سکتے ہیں, اتنا آپ وہاں سے ان کیڑوں کے سورس کو ختم کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اس لیے اگر آپ چکن ریزنگ کر رہے ہیں, خاص طور پہ آج کل کے ویدر میں یہ چیزیں نسبتاً زیادہ ہو جاتی ہیں اور زیادہ آپ کے چکنز کو ڈسٹرب کرنے کا باعث بنتی ہے. اس لیے پوری کوشش کیجئے گا کہ آپ روزانہ کی بنیاد پہ اپنے کچھ چکنز کو اپنے ہاتھ میں پکڑ کے یا سامنے رکھ کے انہیں باقاعدہ طریقے سے ایکٹو پیراسائٹس کے لیے, بیرونی طفیلیوں کے لیے چیک کر سکیں. کیونکہ اس طرح کا کوئی سورس اگر ہوا, آپ کے چکنز نے انڈوں کی تعداد کم کر دی, تو آپ کہیں کسی غلط میڈیسن کا, غلط طریقہ علاج کا انتخاب نہ کر بیٹھیں. ایسے حالات میں بجائے چکنز کے ریکوری ہونے کے, ٹھیک ہونے کے, کوئی دوسرا مسئلہ وہاں پہ پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. ان میں سے کسی بھی چیز کو آپ استعمال نہیں کرنا چاہتے, اتنا آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے, تو اس کے علاوہ آپ کو دوسری بہت سی میڈیکیشنز دستیاب ہو جاتی ہیں. نیگوان کا استعمال کرنا, سیگوان کو یوز کرنا, کاربارل, میلاسول 1%, آئیورمیکٹن, میلاتھائیون اور ٹرائی کلوروفون کا یوز کرنا, یہ آپ کے چکنز کو ریکوری کی طرف لاتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.